सालार ऐन के सीने पर सर रखे गहरी नींद में गुम था। उसके खूबसूरत चेहरे पर हल्की सी मुस्कान थी। जब भी सालार ऐन के पास होता तो ऐसे ही वो आसूदगी में रहता था। ऐन बड़े प्यार से उसके चेहरे के एक एक नक्श को टिकटिकी बांधे देख रही थी। बहुत चाहने लगी हूं मैं आपको सालार, लेकिन क्या अब आपका प्यार मेरे लिए कम हो गया है जो दूसरी औरत में ढूंढ रहे हैं? मुझसे तो आपने कहा था कि मेरे अलावा कोई भी आपके दिल तक रसाई नहीं पा सकता, तो क्यों किसी और को अपने तक रसाई दे रहे हैं? ऐन नम आंखों से सालार को तकते दिल में बोल रही थी, क्योंकि वो अभी सालार पर यह जाहिर नहीं करना चाहती थी कि वो अब बिल्कुल होश में आ चुकी है। सालार नींद में कसमसाया था। शायद ऐन की आंखों की ही तपश थी जिसने सालार की नींद में खलल डाला था। सालार ने आंखें खोलकर ऐन को देखा, जो सालार के उठने पर फौरन आंखें मीच गई थी। इसलिए सालार को लगा कि शायद उसे वहम हुआ था कि ऐन उसे देख रही थी। सालार ने नरमी से उसके माथे पर अपने लब रखे और फिर शावर लेने वॉशरूम चला गया। पीछे ऐन ने आंखें खोली थी और उठकर बैठ गई थी। पुरस्रार मुस्कुराते हुए वो कुछ सोच रही थी। ऐन ने सोच लिया था कि उसे क्या और कब करना है। जैसे ही उसे लगा कि सालार अब बाहर आ रहा है, फौरन से उसने लेटकर आंखें बंद कर ली। सालार जब बाहर निकला तो एक पल के लिए सालार ऐन को देखकर ठठक गया, फिर सर हिलाते हुए ड्रेसिंग टेबल की तरफ चला गया, जबकि उसकी नजरें मुसलसल ऐन की तरफ ही थीं। सबूत मिल गए हैं मुझे सालार भाई, कब से हम ढूंढ रहे थे। आखिरकार सारे सबूत मिल ही गए। हमें अब सुहेल खान और उसकी बीवी को कोई नहीं बचा सकता। बुरहान को जैसे ही सारे सबूत मिले, फौरन से पुरजोश सा फोन उठाकर सालार को कॉल मिला दी और एक ही सांस में सब बता दिया। बुरहान को आज जितनी खुशी होती वो कम थी, क्योंकि कई सालों से वो इस प्रोजेक्ट पर काम कर रहा था, मगर सुहेल खान हर बार चकमा दे जाता और बुरहान हाथ मलता रह जाता था। मगर अब वो आखिरकार कामयाब हो गया था। ज्यादा खुशी इसे सालार के लिए थी कि उसके बाप के कातिल के खिलाफ बुरहान ने सारे सबूत इकट्ठे कर लिए हैं। अब वो दोनों नहीं बच पाएंगे और सजा हासिल करके ही रहेंगे। सालार ने बेसाख्ता आंखें बंद की थीं। क्या क्या ना याद आया था उसे। फोन कॉल बंद किए सालार चेयर पर सर टिकाए फिर से खुद को अकेला महसूस कर रहा था। नहीं हूं मैं अकेला, मेरे पास मेरी ऐन है। लबों पर सालार के दिलकश मुस्कुराहट छा गई थी और फिर अब सालार था और ऐन थी। सालार अपने ऑफिस में बैठा आंखें बंद किए ऐन के ख्यालों में गुम हो चुका था। ऐन आंखें खोले छत को घूरे जा रही थी। अभी भी उसके कानों में सालार की आवाज गूंज रही थी, जो वो बुरहान को लड़की के बारे में खूबियां गिनवा रहा था कि ये हो ये ना हो वगैरह वगैरह। ऐन एक झटके से बेड से उठी और फिर अपने कदम जमीन पर बिछे नरम कालीन पर जमाए और धीरे से खड़ी हो गई। अभी कोमा से बाहर आने के बाद ऐन ज्यादा सही तरह से नहीं चल सकती थी। उसे चलने में थोड़ी मुश्किल होती थी, मगर आहिस्ता आहिस्ता वो बेहतरी महसूस कर रही थी। ऐन धीरे से चलते वार्डरोब तक आई और नारंगी कलर का सादा सा सूट निकाल कर वॉशरूम चली गई। फिर से हिजाब करके कमरे से बाहर निकल आई और घर में इधर उधर चक्कर लगाने लगी। घर में एक लड़की को घूमते देखकर तमाम मुलाजिम हैरान होकर एक दूसरे को देख रहे थे कि ये तो मर चुकी थी, तो अब यहाँ कैसे आ गई। कुछ को तो ऐन का भूत लग रहा था। उन्हें लग रहा था कि बेगम साहिबा सालार की तकलीफ पर उनकी पुकार पर भूत की शक्ल में वापस आ गई हैं। सारे मुलाजिम डर के मारे ऐन के सामने आते ही भाग गए। ऐन जो मुलाजिम से कुछ पूछने आ रही थी, मगर उसके एकदम खौफजदा होकर भाग जाने पर हैरान हो गई। फिर दूसरे और जब तीसरे ने भी ऐसा किया तो ऐन को अब गुस्सा आने लगा था कि ये क्या बात हुई। कहीं नजरी बेगम साहिबा की वजह से तो। सालार, आपकी इस बेगम को तो मैं पूछूंगी। गुस्से से वो कांप रही थी। ज्यादा गुस्सा तो उसे सालार की नई बेगम पर आ रहा था। सर झटक कर वो आगे बढ़ गई। गुस्से में उसे पता ही नहीं चल रहा था कि वो कहाँ जा रही है। सालार, तुमने ये अच्छा नहीं किया। तुम्हें क्या लगा कि तुम मेरे खिलाफ सबूत इकट्ठा कर लोगे तो क्या मैं पुलिस के हाथ लग जाऊंगा? ना ना, अभी तुम बच्चे हो लड़के। मैं इतनी आसानी से खुद को हिरासत में दे दूंगा। ये तुम्हारी भूल है। मैं जल्द ही फरार हो जाऊंगा और ये पुलिस कुछ भी नहीं कर पाएगी। बेचारा सालार, वैसे मुझे बहुत दुख महसूस होता है तुम्हारे लिए कि तुम्हारे पास ना तुम्हारा बाप रहा और ना ही माँ।
افسوس صد افسوس۔ ہاں، اب کیا کر سکتے ہیں، مقدر کا کھیل سے ہی تو کہتے ہیں نا۔ ویسے تمہارے باپ ناحق مارا گیا تھا، میں نے تو اسے کہا تھا کہ وہ میرے اور تمہاری ماں کے بیچ سے ہٹ جائے، مگر نہیں، غیرت جو کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھی اس میں، کہنے لگا کہ یا تو وہ مجھے ختم کرے گا یا اپنے آپ کو، مگر اپنی آنکھوں کے سامنے اپنی بیوی کو کسی غیر مرد کے ساتھ ناجائز رشتہ نہیں بنانے دوں گا۔ سالا باز نہ آیا اور اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھا۔ مگر بتاتا چلوں کہ یہ آئیڈیا بھی تمہاری اپنی ماں کا تھا، میں تو بس اسے زندہ لاش بنا کر چھوڑنا چاہتا تھا، مگر تمہاری ماں کو نہ جانے کس کا خوف تھا کہ اسے ختم ہی کرنا پڑا۔ خیر، تمہیں تمہاری عین کی یادوں کے سہارے چھوڑ کر جا رہا ہوں ڈیئر، افسوس بہت ہوا تھا مجھے سن کر کہ عین بچی بچ نہیں پائی۔ چلو، کم از کم میری بیٹی نے اپنا بدلہ تو کمال کا لے لیا۔ آخر کون کس کا تھا؟ میں جانتا ہوں کہ وہ تمہارے پاس ہے، لیکن بہت جلد اسے میں تم سے چھڑا لوں گا۔ کوئی کمی نہیں ہے میرے پاس پیسوں کی، ارے میں تو کئی سالوں سال بغیر کچھ کیے شاندار زندگی گزار سکتا ہوں، مگر تم کیا کرو گے؟ سالار شجاعت، تمہارے پاس تو اب عین بھی نہیں رہی، تمہاری پیاری سی وائف۔ بائے ڈیئر دشمن، اگر قسمت میں لکھا ہوا تو ضرور آمنے سامنے ملیں گے، ٹاٹا بائے۔ سالار کمپیوٹر پر کوئی کام کر رہا تھا کہ اسے ایک میل موصول ہوئی۔ جب سالار نے اسے کھولا اور پھر جیسے جیسے پڑھنا شروع کیا تو اس کا خون کھول اٹھا۔ غصے میں اس نے آفس کی ایک ایک چیز اٹھا کر تباہ کر دی۔ عین! اچانک عین کا خیال آتے ہی سالار نے گاڑی کی کیز اٹھائی اور اپنی عین کے پاس چلا گیا کہ اب عین ہی تھی جو اس کے پھر سے ہرے ہوئے زخموں پر مرہم رکھ سکتی تھی۔ نور چلتے چلتے گھر کے سب سے الگ گوشے میں آ چکی تھی۔ ایسا لگ رہا تھا کہ شاید یہ کوئی تہہ خانہ ہے۔ تجسس کے مارے نور آگے بڑھی اور پھر چند قدم بعد اسے دروازہ نظر آیا، جو باہر سے تو بند تھا مگر لاک نہیں کیا گیا تھا، اور شاید سالار نے یہی غلطی کر دی تھی۔ نور دروازہ کھول کر اندر داخل ہو گئی۔ ہر طرف گھور اندھیرا چھایا ہوا تھا، کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ اس نے ہاتھوں سے ٹٹولتے ٹٹولتے سوئچ بورڈ ڈھونڈا اور پھر ٹھک کی آواز سے پورے کمرے میں روشنی پھیل گئی، اور جب منظر نور کو نظر آیا وہ اس کے ہوش اڑانے کے لیے کافی تھا۔ نور آنکھیں پھاڑے سامنے لٹکے وجود کو دیکھ رہی تھی، جس کے دونوں ہاتھ رسیوں سے اوپر کی طرف چھت سے باندھے گئے تھے اور پاؤں زمین پر لگی کیلوں سے باندھے گئے تھے۔ میزی؟ نور کے منہ سے سرسراتی ہوئی مدھم آواز نکلی۔ اسے یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ جو وہ دیکھ رہی ہے آیا وہ حقیقت ہے یا کوئی خواب۔ میزی کی بھی اس پر نظر پڑی، جو کچھ تکلیف اور کچھ ندامت سے آنسو بہانے لگی۔ نور کا تو میزی کی حالت دیکھ کر ہی سر چکرا گیا تھا۔ آنسو تو جیسے اس کی آنکھوں سے ابل پڑے تھے۔ وہ اس وقت اپنے ساتھ کی گئی میزی کی زیادتی کو سراسر فراموش کر چکی تھی۔ اس کا مطلب کہ سالار میزی کو میری حالت کی سزا دے رہے تھے۔ یہ سوچ آتے ہی نور نے اور بھی زیادہ رونا شروع کر دیا۔ میزی نور کو اپنے لیے روتا ہوا دیکھ کر مزید شرمندہ ہوئی کہ جس کو اس نے مارنے کے لیے کیا کیا نہیں کیا، وہی لڑکی آج اس کے لیے آنسو بہا رہی تھی۔